दोस्तों 18वीं सदी ईस्वी के एक साल में एक किसान इटली के एक बंजर और वीरान इलाके में रहा करता था। यहाँ पानी एक बहुत बड़ी नेमत का दर्जा रखता था। एक दिन उस किसान ने बंजर जमीन में कुआं खोदने की ठानी। किसान की तवील मुशक्कत के बाद खोदे गए इस कुएं से पानी तो ना निकला, लेकिन कुछ ऐसा बरामद हुआ जिसकी तलाश सदियों से जारी थी। एक गुमशुदा शहर, अपने दौर की शानदार बस्तियों में से एक। इस शहर की तलाश माहिरीन को 2000 सालों से थी। ये शहर जिस कदर हैरत अंगेज है, इसी तरह इसकी कहानी भी निहायत हैरतनाक और इबरतनाक है। ये शहर था पोम्पियाई, एक ऐसा शहर जो आतिश फिशां की राख के नीचे दबकर तवील अरसे तक इंसानी आंख से ओझल रहा। डेली बिट्स की एक और मालूमाती और दिलचस्प वीडियो में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से आबाद शहर पोम्पियाई मौजूदा इटली के शहर नेपल्स के करीब एक कदीम रोमी शहर था। इस खूबसूरत शहर में पानी के तालाब, क्लब, बेकरियां, कुशादा सड़कें, वाटर सप्लाई की स्कीम, लाइब्रेरी, कम्युनिटी सेंटर, अस्पताल, घोड़े बांधने के जदीद अस्तबल, 2 मंजिला मकानात और मकानों के पीछे छोटे छोटे लॉन और उनमें नस्ब फव्वारों ने इस शहर को जन्नत बना दिया था। ये दुनिया का पहला शहर था जिसमें ज़ेब्रा क्रॉसिंग शुरू हुई थी। यहीं से क्रीम केक ईजाद हुआ था और यहीं से इज्तिमाई गुस्ल खानों या हम्माम के तसव्वुर ने जन्म लिया था। सन 79 ईस्वी में इस कस्बे के करीब वाक़े वेसुवियस के आतिशफिशां पहाड़ से लावा फूट पड़ा, जिसने चंद दिन में इस शहर को सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया। उस दौर का इंतहाई तरक्की याफ्ता ये शहर 13 से 20 फुट राख के नीचे दफन हो गया। दोस्तों, तहकीककारों का कहना है कि पोम्पियाई में होने वाला आतिशफिशां का ये धमाका इतना शदीद था कि इसे 1500 किलोमीटर दूर ऑस्ट्रेलिया में भी सुना गया। इस आतिशफिशां से निकलने वाले लावे और राख ने पोम्पियाई के बासियों को फरार के लिए सिर्फ 8 से 30 सेकंड का वक्त दिया और जाहिर है कि इस कलील तरीन वक्त में लोगों के लिए फरार नामुमकिन था और इसीलिए उन लोगों की बाकियात को सदियों की गुमशुदगी के बाद उसी हालत में पाया गया जहां वो धमाके के वक्त मौजूद थीं। आज भी जब पोम्पियाई की बाकियात दरियाफ्त होती हैं तो वहां के रहने वालों की लाशें बेगोरो कफन उसी हालत में मिलती हैं जिसमें वो अपने आखिरी वक्त में मौजूद थे। कई घरों में रोजमर्रा मामूलाते जिंदगी के आसार भी मिलते हैं जो जूं के तूं ऐसे ही रुके हैं जैसे किसी ने जादू के जोर से उन्हें रोक दिया हो। कुछ ही देर में लाखों टनों वजनी दहकती राख पोम्पियाई शहर पर आ गिरी। पोम्पियाई में बसने वाले लगभग 20,000 अफराद मौके पर ही हलाक हो गए। 3 दिन तक ये आतिशफिशां आग और लावा उगलता रहा और इस शहर को सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया। उस दौर का इंतहाई तरक्की याफ्ता ये शहर 4 से 6 मीटर यानी तकरीबन 13 से 20 फुट राख के नीचे दफन हो गया। लावे के ठंडा होने के बाद इस मकाम की तलाश तक नामुमकिन हो गई कि जहां ये शहर आबाद था। कई सदियों तक ये इलाका सिर्फ और सिर्फ राख का एक ढेर था। 1748 ईस्वी में एक दिन ये शहर हादसाती तौर पर दरियाफ्त हो गया। खंडरात की खुदाई के माहिरीन ने देखा कि उसके थिएटर, खेल के मैदान, मार्केटें और स्विमिंग पूल्स जूं की तूं हालत में मौजूद थे। आपने हजरत लूत अलैहिस्सलाम और उनके कौम का वाकया तो जरूर सुन रखा होगा। जब वो कौम हमजिन्स परस्ती की लानत में मुब्तला हो गई तो उस कौम पर पत्थरों की बरसात करके उन्हें निस्तो नाबूद कर दिया गया। बहुत से लोगों का मानना है कि पोम्पियाई की ये बस्ती हजरत लूत अलैहिस्सलाम के दौर की वही बस्ती है जिस पर अज़ाब इलाही उस सूरत नाजिल हुआ जो कुरान में मौजूद है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगरचे ऐसा ही कुछ मामला पोम्पियाई के साथ भी हुआ था। पोम्पियाई जिनसी सरगर्मियों और गैर अखलाकी हरकतों में कहीं आगे निकल चुका था। यहाँ औरतें औरतों से, मर्द मर्दों से, यहाँ तक के जानवरों के साथ जिनसी ताल्लुकात बनाना भी
عام ہو گیا تھا۔ جسم فروشی اس شہر کا بنیادی پیشہ اور معیشت کا اہم ستون بن چکا تھا۔ صرف عورتیں ہی نہیں بلکہ تندرست مرد بھی اس کام میں پیش تھے۔ غلاموں کے ساتھ ساتھ عام شہریوں کی ایک بڑی تعداد اس پیشے سے وابستہ تھی۔ عوام کے ساتھ ساتھ شہر کی اشرافیہ یعنی اس کے امراء، افسران اور اکثر وزراء یا تو اپنے اپنے قہبہ خانوں کے مالک تھے یا پھر جسم فروش غلاموں کی تجارت میں ملوث۔ جو جسم فروشی اور گناہوں کی اس لعنت میں زیادہ مبتلا ہوتا، پومپیائی شہر میں وہ اتنی ہی زیادہ اہمیت کا حقدار تھا۔ بڑے بڑے رومن افسروں کی بیگمات آزادانہ تعلقات کی اس لعنت میں پڑی ہوئی تھیں۔ ان پر شرم تو درکنار، الٹا فخر کیا جاتا تھا۔ اس شہر کے کھنڈرات سے ملنے والی تصاویر اس قدر بےہدہ اور فحش ہیں کہ لوگ انہیں دیکھ کر اپنے کانوں کو ہاتھ لگا لیتے ہیں۔ پومپیائی کی دیواروں پر لکھی غیر اخلاقی اور غیر فطری شاعری کی مثال ماضی اور مستقبل میں کہیں نہیں ملتی۔ ماہرین کی ترجمہ کی گئی عبارتوں کے مطابق دیواروں پر کندہ تحریریں دراصل اس قوم کے چند شاعروں کی شاعری ہے جو انہوں نے فطرت کے اصولوں کے خلاف عمل کے حق میں کی تھیں۔ دیواروں پر تحریر دیگر فقرے بھی انتہائی شرمناک اور انسانیت سوز تھے، جن سے پومپیائی کے باسیوں کی اخلاقی گراوٹ اور جنسی رجحان کی منفیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ غرض یہ آزاد جنسی تعلقات کے ساتھ ساتھ مردوں اور عورتوں کی ہم جنس پرستی کی بدفعالیوں میں حیوانیت کی حدود سے بھی گر چکے تھے۔ یہ رومن امپائر کے بڑے تجارتی شہروں میں سے ایک تھا۔ اس شہر کی دوبارہ دریافت کے بعد اس شہر سے جو دستاویز اور تصاویر ملی ہیں ان کے مطالعے کے بعد ماہرین نے یہ انکشافات کیے کہ اپنے دور کا یہ جدید ترین شہر مختلف اخلاقی برائیوں کا شکار ہو گیا۔ یہاں ہم جنس پرستی شرمناک حد تک بڑھ گئی تھی اور یہاں کے لوگ اس پر اتنے نازاں تھے کہ اپنی اخلاق باختہ حرکات کو تصاویر میں محفوظ کرنے میں بھی کوئی شرم محسوس نہیں کرتے تھے۔ دولت کی فراوانی کے بعد رفتہ رفتہ اس شہر کی پہچان تبدیل ہونے لگی۔ اجتماعی غسل خانے اور اجتماعی حمام بے حیائی کے مراکز بننے لگے۔ چند دہائیوں بعد یہ بے حیائی اس شہر کا عام مزاج بن گئی تھی۔ اب اس شہر کی پہچان زرعی، تجارتی یا صنعتی شہر کی نہ رہی بلکہ یہ ایک بڑے آزاد معاشرے کا شہر بن گیا۔ کسی پابندی، کسی روک ٹوک، ہر قسم کی قانونی اور سماجی بندھنوں سے آزاد کھلے عام جنسی تعلقات اس شہر کی خاص پہچان بن گئے۔ یہاں کاروبار تھا جسموں کا اور لذتوں کا۔ یہ عذاب اس شہر کے مکینوں پر اس وقت نازل ہوا جب ان کی اکثریت گناہ آلود سرگرمیوں میں ملوث تھی۔ اس شہر کی دریافت کے بعد کھدائی کی گئی تو ماہرین آثار قدیمہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ لوگ مردہ حالت میں محفوظ ہیں، اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے قدرت نے اخلاق باختہ حرکتیں کرنے والی قوم کو آنے والی دنیا کے لیے نشان عبرت بنا دیا ہو۔ جو شخص جس حالت میں تھا اسی حالت میں رہ گیا، کوئی بال بنواتا ہوا نائی کی دکان پر، کوئی حوضوں میں، کوئی غسل خانوں میں۔ غرض کہ جو جہاں تھا وہ وہیں اسی حالت میں دفن ہو گیا۔ اس شہر کا زیادہ تر حصہ دریافت کر لیا گیا ہے اور کھدائی ابھی بھی جاری ہے۔ پومپیائی کی پختہ سڑک پر چلتے ہوئے ہر گھر میں موجود کچن، باغات اور چشموں کو بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ اس شہر میں صاف پانی کی فراہمی اور نکاسی آب سے لے کر زندگی کی ہر آسائش موجود تھی۔ یہاں کے لوگوں کا شمار اس خطے کے امیر ترین لوگوں میں ہوا کرتا تھا، لیکن افسوس کہ ان ناقدروں نے اپنے پروردگار کی نعمتوں کا انتہائی غلط استعمال کیا اور آئندہ آنے والی قوموں کے لیے ہمیشہ کے لیے نشان عبرت میں تبدیل ہو گئے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، ہمارا چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ مستقبل میں بھی ایسے دلچسپ اور حیران کن ویڈیوز سے محظوظ ہوتے رہیں۔